बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि शहर कायद में फलों की सरकारी कीमतों और इलाकाई बाजारों की कीमतों में वाज़ेह फ़र्क सामने आने लगा है। फल फरोश कहते हैं सरकारी कीमतों पर फल नहीं बेच सकते। सेब और केला महंगे होने की बुनियादी वजह सैलाब के बायस फसलों का तबाह होना है। कमिश्नर कराची की जानिब से फलों की मंडी, बचत बाजार और इलाकाई बाजारों के लिए अलग अलग कीमतें, लेकिन अमल दरामद फिर भी नहीं। शहरी कहते हैं कि सरकारी कीमतों की फहरिस्त फल फरोशों के पास मौजूद होती नहीं है, तो अमल दरामद कैसे होगा? नहीं जी, जिनको ज़रूरत है वो तो खरीदेंगे ही, समझे ना। लेकिन होता यह है कि जब महंगा होता है तो हमारे यहाँ के लोग कराची के वो ज़्यादातर ख़रीदते हैं। जिसको 1 किलो खरीदना होता है वो 2 किलो लेते हैं। एक ही रेट होना चाहिए, हम सब लोग इक्वल है। फल फरोश साफ कहते हैं कि फल खरीद कर लाते हैं तो आधा माल खराब निकलता है। सरकारी नरखों में फलों की फरोख्त वारे में नहीं आता, इस वजह से अमल करना नामुमकिन है। सिर्फ बल्कि मार्केटों में आता है कि ठेले वाला महंगा बेच रहा है, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और किसी को पूछना है जाके मंडी में पूछे ताकि उसे पता चले कि महंगाई मार्केट में या मंडी में। पतखा मखालो कहते हैं कि फलाने से इतना कर लिया, जब महंगा लाएगा तो महंगा बेचना ही पड़ेगा, क्या करें। खरबूजा की मंडी की फ़ी किलो सरकारी कीमत 122 रुपए है। इलाकाई बाजारों में खरबूजा 150 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है। सेब की सरकारी कीमत 163 रुपए से 293 रुपए तक मुकर्रर है। सेब 400 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है। केले की सरकारी कीमत 168 रुपए से लेके 198 रुपए फी दर्जन है। केला फी दर्जन 300 रुपए और इससे ज्यादा पर फरोख्त हो रहा है। हिंसों के हेर फेर से शहरियों की परेशानी का खात्मा, यकसर कीमतों के निफाज और उस पर अमल दरामद से ही मुमकिन किया जा सकता है। कैमरामैन आगा रफीक के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21 न्यूज़। रमज़ान में आसमान से बातें करती कीमतों ने फलों को शहरियों की कुव्वत खरीद से बाहर कर दिया है। हुकूमत की कारकर्दगी से मायूस शहरियों का कहना है फलों की खरीदारी तक करके कीमतों में कमी और मुनाफाखोरों को सबक सिखाया जा सकता है। मुनाफाखोरों ने शहरियों की जेबें खाली करने की ठान ली, फलों की कीमतों को आसमान पर पहुंचा दिया। दर्जा अव्वल केले की फी दर्जन सरकारी कीमत 198 रुपए है, जो 300 रुपए के हिसाब से फरोख्त किया जा रहा है। खरबूजा सरकारी कीमत 125 के बजाय 150 रुपए किलो तक दस्तयाब है। मुख्तलिफ इक़साम के सेब की सरकारी कीमत 163 रुपए से लेके 293 रुपए तक मुकर्रर है, लेकिन 300 रुपए किलो और इससे ज्यादा पर बेचे जा रहे हैं। शहरियों का कहना है कि कीमतों पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। मुनाफाखोरों को सबक सिखाने के लिए फलों की खरीदारी छोड़नी होगी। रेट इन लोगों ने बहुत हाई फाई किए हैं। अगर हम लोग खाना छोड़ देंगे तो ये जो है लिमिट में आ जाएगा। आवाम को बाइकाट करना चाहिए, इसलिए कि केला जो है 500 रुपये किलो तो बिक रहा है, खरबूजा 200, 150, 200, अपना सेब है वो 400 रुपये बिक रहा है, अमरूद 400 रुपये बिक रहा है। तो लिहाजा लोगों को चाहिए थोड़े दिन के लिए ब्रेक लगाएं। बाइकआउट कर देते और बाइकआउट से कुछ ना कुछ हल निकल आए, शायद हमारी उम्मीद तो यही है। फल फरोश कहते हैं कि महंगाई के असल जिम्मेदार मुनाफाखोर हैं, जो सब्जी मंडी में महंगे फल फरोख्त करते हैं। और जो मंडी में बैठा हुआ है उसे कोई पूछ नहीं सकते हैं। सिर्फ बल्कि मार्केटों में आता है कि ठेले वाला महंगा बेच रहा है, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और किसी को पूछना है जाके मंडी में पूछे ताकि उसे पता चले कि महंगाई मार्केट में या मंडी में। पतखा मखालो कहते हैं कि फलाने से इतना कर लिया, जब महंगा लाएगा तो महंगा बेचना ही पड़ेगा, क्या करें। नुकसान तो नहीं कर सकते, जो मुनाफाखोर है ना वो तो वहाँ बैठा हुआ है, यहाँ तो कोई भी नहीं है। शहरियों का हुकूमत से मुतालबा है कि फलों की कीमतों को कम करने के लिए ठोस इकदाम किए जाएं, ताकि सस्ते फल का हुसूल मुमकिन हो सके। कैमरामैन आगा रफीक के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। कराची में ट्रांसपोर्टर्स की मनमानियां अरूज पर पहुंच गईं। पेट्रोल की कीमत में इजाफा ना हुआ, किरायों में इजाफा कर दिया जाता है। किसी भी रूट की गाड़ी का कोई एक किराया है ही नहीं। आदिया नाज की रिपोर्ट। कराची में मुसाफिरों के लबों पर एक ही सवाल, ट्रांसपोर्ट का मसला आखिर कब हल होगा। शहर में ट्रांसपोर्टर्स की हठधर्मी बरकरार, जब चाहें किराया बढ़ा दें, कोई पूछने वाला नहीं। एक स्टॉप से दूसरे स्टॉप तक 40 रुपए लिए जा रहे हैं। कोरंगी से सदर का किराया 40 से बढ़ाकर 70 रुपए कर दिया गया। मुसाफिर कहते हैं मजबूरी में सफर करना पड़ता है, वरना नीचे उतार देते हैं। गरीब बंदा जो अपना तादाद के लिए निकल रहे हैं तो उनको कोई फायदा थोड़ी है, उल्टा नुकसान है। पर क्या करे, घरों घर बंदा परेशान है, मजबूरियाँ हैं, तो अगर काम पे नहीं जाएं तो खाएंगे कहाँ से। लिस्ट तो दिखाते हैं मगर उस पे लिस्ट पे जो है ना गवर्नमेंट की मोहर नहीं है। गवर्नमेंट ये खुद बोलते हैं ये हमारे ये टाइम कीपरों ने बना के दिए, यहाँ के जो अड्डे वाले हैं ये बना के देते हैं। ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में अपनी मर्जी से 10 रुपए इजाफा कर दिया। ड्राइवर्स कहते हैं कि वो गवर्नमेंट की किसी लिस्ट को नहीं मानते। इधर किसी की कोई कमेटी नहीं है, इधर सब अपने मर्जी के मालिक हैं। इस पाकिस्तान के अंदर कोई भी कमेटियाँ नहीं है, सब अपनी मर्जी के मालिक हैं। मुसाफिरों का कहना है कि अब बहुत हो चुका, हुकूमत सिंध मामले का नोटिस ले। कैमरामैन फरहान अहमद के साथ आदिया नाज, सिटी 21। कराची में फलों, सब्जियों, गोश्त के बाद ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से चिंची रिक्शों की किराए में भी इजाफा हो गया।
चिंची ड्राइवर्स कहते हैं कि किराया पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के पेश नज़र बढ़ाएगा। कायद में महंगाई से तंग आवाम को एक और धचका। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को जवाज बनाते हुए चिंची रिक्शों के किराए 10 रुपए बढ़ा दिए गए। सूरत हाल पर शहरी बिफर गए। कहते हैं किसी भी रूट का कोई किराया ही तयशुदा नहीं। पहले जिस रूट का किराया 40 रुपए था, अब इसके 70 रुपए तक वसूल किए जा रहे हैं। मौजूदा हालात में घर चलाएं या रिक्शे और चिंची वालों को इनकी मर्जी का किराया दें। अपन घर का गुजारा करें या किराया लगाएं, क्या करें? जो गरीब लोग हैं वो कई लोग पैदल जाते हैं, बेचारे टांगें दुख जाती हैं लोगों की, किराया नहीं होता है पास। इधर से लेके सदर तक 70 रुपया किराया, मंजूर कॉलोनी से काला पुल यहाँ से 30 रुपया और वहाँ से 50 रुपये मंजूर कॉलोनी से। चिंची ड्राइवर्स कहते हैं किरायों में इजाफा शौक नहीं मजबूरी है। किसी भी गाड़ी का ऑयल, पेट्रोल और स्पेयर पार्ट समेत तमाम तर खर्चा निकालने के बाद बमुश्किल रोज के 800 से 1000 मिलते हैं। 6 बजे से लाके और रात को 11 बजे कर इस रोड पे चलते हैं। शाम को हमें बचत होती है 800-1000, यानी कि खाना पीना खा के। उस 800-1000 में से हमने सब कुछ करना होता है। 10 रुपये बढ़े हैं तो हमें कुछ बच रहे हैं, अगर 10 रुपये नहीं बढ़े तो हमारा ये खर्चे पूरे नहीं होते। स्टॉप पे जगह पे सवारी खड़ी होती है, बसों में भी धक्के खा रही है तो लेकिन वो नहीं चढ़ रहे। कभी किसी से कोई लिफ्ट मांग रहा, कोई क्या कर रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई सुनने वाला हमारी है नहीं। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि किराया बढ़ने की बुनियादी वजह पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा है। कैमरामैन जहांगीर खान के हमरा, शहरियार सिद्दीकी, सिटी 21। महंगाई ने ताजरों की कमर तोड़ दी। तारिक रोड ट्रेडर अलायंस ने महंगाई 35 से 40% तक बढ़ने के हुकूमती बयान को मुस्तरद कर दिया। दावा किया कि महंगाई 100% तक बढ़ चुकी है। बढ़ती महंगाई ने ताजिरों को भी परेशान कर दिया। कीमतों में इजाफे से कारोबार मुश्किल हो गया। तारिक रोड ट्रेडर अलायंस के जनरल सेक्रेटरी सलीम अहमद का कहना है कि हुकूमत कह रही है कि महंगाई 35 से 40% बढ़ी है, जबकि मार्केट में देखो तो महंगाई असल में 100% बढ़ चुकी है। बिजली, गैस, पेट्रोल और डीजल सब महंगा कर दिया गया है। बहुत बढ़ गया है। ये जो आदद शुमार जो स्टेट बैंक बता रही है तो कुछ भी नहीं, 100% से ज्यादा है। कुछ आइटमों में जो है 40% बढ़ा है। जनरल सेक्रेटरी तारिक रोड ट्रेडर अलायंस बोले कि एक साल में रुपए को बहुत ज्यादा गिरा दिया गया, जिससे हर चीज महंगी हो चुकी है। कपड़े हो या जूते, हर चीज की कीमत बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। डॉलर की इतना बढ़ गया है, करेंसी इतनी डीवैल्यू कर दी है, उससे जो है ना बहुत ज्यादा असरात पड़े हैं। सलीम अहमद का कहना था कि महंगाई ने आवाम की कुव्वत खरीद खत्म कर दी है, जिसकी वजह से मार्केट में पहले जैसा रश नहीं। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा, अशरफ खान, सिटी 21। सिंध फूड अथॉरिटी टीम की मोमिन आबाद और रंगी टाउन में अहम कार्रवाई। गैर मयारी और खाने पीने की नाकिस अशिया की फरोख्त पर दुकानदारों पर जुर्माने आयद कर दिए गए। सिंध फूड अथॉरिटी की टीम ने डिप्टी डायरेक्टर बशीर खान की सरबराही में कार्रवाई की। टीम के हमरा मुतल्लिका असिस्टेंट कमिश्नर और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। सिंध फूड अथॉरिटी की टीम ने सफाई सुथराई के नाकिस इंतजामात और खाने पीने की गैर मयारी अशिया पर मुतादिद दुकानदारों पर जुर्माने आयद किए। टीम ने खाने पीने की अशिया के मयार और ज़रूरियात ज़िंदगी के अशिया के सरकारी नर्ख भी चेक किए। डिप्टी डायरेक्टर बशीर खान का कहना है कि रमज़ान मुबारक के दौरान खाने पीने की अशिया में मिलावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। खाने पीने की अशिया के मयार को चेक करने के लिए मोबाइल टेस्टिंग लैब भी मौजूद थी। आपको बताएं कि माह रमज़ान में खाने में लापरवाही बरतने से सेहत के मसाइल जन्म लेते हैं, जिसमें अहम मसला जिस्म में पानी की कमी होना है, जिसको दूर करने का तरीका कार है। बता रही हैं ये हमारी नुमाइंदा नमरा रियासत। बिल्कुल जी, रमज़ान मुबारक में सेहत के मसाइल भी बेशतर जन्म लेते हैं, जिसमें जो अहम मसला होता है वो हाइड्रेशन का होता है। जिस्म में पानी की जो कमी होती है वो जो है वो पानी की मिकदार पूरी ना होने के बायस जो है वो बढ़ जाती है। इस हवाले से हम बात करने के लिए डॉक्टर ऐनुल वरा के साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, दिन भर पानी की मिकदार मुकम्मल ना मिलने के बायस जो डिहाइड्रेशन जो है उसको किस तरह से मतवाज़न उसका बरकरार रख सकते हैं, और ऐसी क्या मशरूबात का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे उसका मतवाज़न बरकरार। अस्सलाम वालेकुम जी, सहरी में हम ये कर सकते हैं कि दूध से और दही से बनी हुई चीज़ों का इस्तेमाल हम ज़्यादा रखें, और जिसमें कैफ़ीन है, जैसे कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल चाय आ जाती है, इसमें कॉफ़ी आ जाती है, इन चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए। आपने लस्सी पी ली, लस्सी भी इसमें चीनी नहीं होनी चाहिए। दूध, लस्सी और पानी का इस्तेमाल हमें रखना चाहिए। सहरी में पानी का इस्तेमाल नॉर्मल रखना चाहिए, अफ्तारी के बाद ज़्यादा रखना चाहिए, क्योंकि अगर सहरी में हम ज़्यादा से ज़्यादा पानी, हम जो कि अक्सर लोग ये गलती कर लेते हैं कि बिल्कुल अपने बिल्कुल ब्लैडर फुल हो जाता है उनका, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। वो आपके 3 से 4 या 5 घंटे में वो यूरिन में पास हो जाता है पानी, और फिर बॉडी डिहाइड्रेटेड ही रहती है। तो आप अफ्तारी के बाद पानी का इस्तेमाल अपना मेंटेन रखें। यकीनी तौर पर जो सेहत के मसाइल में जो हाइड्रेशन का प्रॉब्लम है वो इसी वजह से होता है कि हमारी बॉडी में पानी का इंटेक कम होता है। सहर के औकात में ज़्यादा पानी पी लेने से कोई
اس کے فوائد نہیں ہوتے. 2 سے 3 گلاس ہمیں لے سکتے ہیں سحری کے اوقات میں. اس کے بعد افطار کے بعد ہمیں وقفے سے پانی پیتے رہنا چاہیے, جس سے ہماری باڈی جو ہے وہ ہائیڈریشن اس کے متوازن اس کا برقرار رہے اور ہمیں جو ہے نا وہ ڈی ہائیڈریٹ کے پرابلم نہ ہو. جی. رمضان المبارک کا پہلا عشرہ شہر قائد کی سڑکیں دسترخوان کا منظر پیش کرنے لگیں. گلستان جوہر جناح ایونیو 4 دوستوں کی جانب سے ہر رمضان المبارک پر روزہ داروں کے لیے دسترخوان سجایا جاتا ہے. تفصیلات بتائیں گے نعمان کیانی. جی بالکل, آج تیسرا روزہ ہے اور کراچی کے اندر جہاں پہ مختلف جگہوں پر مقامات پہ دسترخوان سجائے جاتے ہیں مختلف این جی اوز کی جانب سے, فلاحی تنظیموں کی جانب سے, وہیں کچھ لوگ ذاتی حیثیت میں بھی جو ہے دسترخوان کا اہتمام کرتے ہیں. اور اس وقت میں جناح ایونیو کے مقام پر موجود ہوں جہاں پر بلڈر شخصیت ہیں عاقب شاہد, جن کی طرف سے جو ہے وہ دسترخوان سجایا جا رہا ہے. یہ گزشتہ 2 سالوں سے جو ہے دسترخوان سجانے کا عمل جاری رکھے ہوئے, رمضان میں مختلف لوگوں کو افطار کراتے ہیں. ان سے ہمارے ساتھ موجود, ان سے جانیں گے اور پوچھیں گے کہ عمل کس طرح شروع کیا, کیا شروعات تھی, کیا ذہن میں ایسے اسباب تھے جس کو لے کر اس کام کو شروع کیا. یہ شروع کیا ہوا ہے آج سے کوئی 3 سال پہلے. 3 سال پہلے ہم لوگ کے پاس اتنا فنڈ نہیں تھے, تب ہم لوگ کچھ ماشاءاللہ ہم نے سے 50 لوگوں سے 3 سال پہلے شروع کیا تھا. آج ماشاءاللہ ہم لوگ 500 لوگوں کو بٹھا کے کھلا رہے ہیں افطاری ہمارے پاس. اور یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم لوگ جتنا انڈیویجولی کوشش کر سکتے ہیں کتنے لوگوں کو کھلا سکے افطاری پہ. غربت بھی بہت ہے یہاں پہ, لوگوں کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. اس طرح سے آپ نے آج دیکھا کہ کس طرح لوگ چینا چپٹی کر رہے تھے کھانے کے پیچھے, لیکن الحمدللہ سنبھال لیا سارا کچھ. کوئی این جی او نہیں ہے اس کے اندر, اس میں ہم لوگ خود ہی انڈیویجولی کر رہے ہیں, خود ہی اپنے سورس پہ کر رہے ہیں, خود ہی اپنے پیر پہ کر رہے ہیں یہ ساری چیزیں. اور میں واضح کرتا چلوں کہ یہ گزشتہ 3 سالوں سے عاقب شاہد کی جانب سے, ان کے قریبی دوستوں کی جانب سے یہ سلسلہ جاری ہے. شروع میں انہوں نے 50 افراد کو افطار سے شروع کرانے کا سلسلہ جاری کیا تھا, جو اب تک 500 کے قریب جو ہے افطار کرانے کا, لوگوں کو, روزہ داروں کو افطار کرانے کا سلسلہ جاری ہے. اور ان کے مطابق اللہ پاک ان کو توفیق دے تو مزید بھی اس سلسلہ کار خیر کو بڑھایا جائے گا. جی. دارالعلوم نعیمیہ کے سربراہ اور صدر تنظیم المدارس مفتی منیب الرحمان کہتے ہیں صدقہ فطر اور فدیہ کی کم از کم مقدار 320 روپے فی کس ہے. اہل ثروت اپنی مالی حیثیت کے مطابق ماہ رمضان المبارک میں فطرہ فدیہ ادا کریں گے. تفصیلات جانیں گے. اقتدار انور ہمارے ساتھ موجود ہیں. اقتدار بتائے گا مزید ان کا کیا کہنا تھا. بہت شکریہ آپ کا. مفتی منیب الرحمان کی جانب سے اس سال کا صدقہ فطر کا جو اندازہ ہے اسے پیش کیا گیا ہے. ان کے مطابق اس بار جو صدقہ فطر ہوگا وہ 320 روپے فی کس رکھا گیا ہے, چونکہ 2 کلو آٹے کے برابر کم سے کم صدقہ فطر جو ہے بتایا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو لوگ صاحب استطاعت ہیں وہ جو کی قیمت کے مطابق یعنی کہ 480 روپے, جو اس سے زیادہ صاحب استطاعت ہیں وہ 4 کلو کھجوروں کے 2800 روپے کے حساب سے, اور پھر کشمش کے جو ریٹ ہیں اس کے مطابق 6400 4800 کے مطابق فی کس جو صدقہ فطر ہے اس کو ادا کر سکتے ہیں. مفتی منیب الرحمان کے جامعہ نعیمیہ کی جانب سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ 2 کلو آٹے کی قیمت 320 روپے بنتی ہے, تو کم سے کم صدقہ فطر جو ہے وہ 320 روپے فی کس ہوگا. جی ٹھیک ہے اقتدار انور, بہت شکریہ آپ کا. کراچی میں حسن اسکوائر پر مخیر حضرات کی جانب سے عوامی افطار کا اہتمام کیا گیا, جس میں مسافروں کو افطار باکس, پانی اور جوس کی بوتلیں بھی فراہم کی گئیں. ماہ رمضان میں مسلمان رحمتیں, برکتیں اور نیکیاں سمیٹنے کے لیے جہاں عبادتوں میں مصروف ہوتے ہیں, وہیں کئی افراد روزے داروں کو افطار کروا کر ثواب حاصل کرتے ہیں. حسن اسکوائر پر بھی ایسا ہی افطار اہتمام کیا جاتا ہے, جہاں افطار دسترخوان پر گھر نہ پہنچنے والے شہریوں اور مسافروں کو پرتکلف افطار کروایا جاتا ہے. منصبین کہتے ہیں یہ سلسلہ 2 دہائیوں پر محیط ہے. 23 سال سے ہم لوگ یہاں پر روڈ پہ افطاری کرا رہے ہیں مسافر روزہ داروں کو. الحمدللہ رش آپ کے سامنے تقریباً 1.5-2 ہزار آدمیوں کو ہم لوگ افطاری کراتے ہیں, اور یہ ہمارے ایک دوست ہیں, ان کی ہمت اور طاقت سے یہ کام جاری اور ساری ہے. مہنگائی کے دور میں کراچی کی سڑکوں پر لاکھوں افراد کے لیے افطار اور کھانے کا منظم انداز میں بندوبست کیا جاتا ہے, جو شہر کی پرانی روایت ہے. کیمرامین شہریار علی کے ساتھ اقتدار انور, کراچی. وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن نے صوبے بھر میں قائم 135 بچت بازاروں کی فہرست میڈیا کو فراہم کرنے کا اعلان کر دیا. خوشخبری سنائی کہ ایک ہفتے کے دوران 78 لاکھ خاندانوں کو سستے آٹے کے لیے 15.5 ارب روپے فراہم کریں گے.
سستا آٹا خریدنے کے منتظر شہریوں کے لیے خوشخبری، وزیر اطلاعات سندھ نے بڑے ریلیف کا اعلان کر دیا۔ سندھ اسمبلی کمیٹی روم میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن بولے کہ صوبے بھر میں 135 بچت بازار قائم کیے گئے ہیں، جس کی فہرست میڈیا کو فراہم کریں گے۔ ایک ہفتے کے دوران 78 لاکھ خاندانوں کو سستے آٹے کے لیے 15.5 ارب روپے فراہم کریں گے۔ جو کیبنٹ نے ڈیسیژنز کیے تھے اس میں ابھی تک کوئی 135 کے قریب بچت بازار سندھ بھر کے مختلف اضلاعوں میں اور تحصیلوں میں لگائے جا چکے ہیں۔ کوشش کرتا ہوں کہ ان جتنے بچت بازار ہیں اس کی لسٹ میڈیا کو بھی ریلیز کر دی جائے کہ 78 لاکھ خاندانوں کو حکومت سندھ کی جانب سے جو کمیشن انڈیپینڈنٹ انکوائری کرے کہ عمران خان کو یہاں تک پہنچانے میں تو بھارت سے اور اسرائیل سے عمران خان کو فنڈنگ ہو رہی ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ کا کہنا تھا کہ صدر مملکت عارف علوی کے خلاف مواخذے کی تحریک پیش ہونی چاہیے۔ ان کا بیٹا اداروں کے خلاف مہم چلا رہا ہے اور وہ خود اس مہم کے سہولت کار ہیں۔ کیمرامین سجاد علی کے ساتھ عاجز جمالی، سٹی 21۔ گلستان جوہر میں مولانا صوفی عبدالقیوم کے قتل میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان اجرتی قاتل تھے، پیسے لے کر قتل کی واردات کی۔ تفصیلات بتائیں گے سمر عباس۔ جی بالکل، دیکھیں گلستان جوہر میں قتل ہونے والے مفتی عبدالقیوم کے قتل میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایس ایس پی ایسٹ زبیر نذیر شیخ موجود ہے، مزید ان سے جانتے ہیں۔ زبیر صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس قتل میں کتنے ملزمان گرفتار ہوئے ہیں اور ان کا تعلق کہاں سے تھا؟ 2 ملزمان گرفتار ہوئے ہیں، اور علی شیر اور تنویر، اور ان کا پرانا تعلق تو ایک پولیٹیکل اس میں تنظیم میں تھا اور اب نہیں ہے۔ اب یہ ایک پیسوں کے لیے شوٹنگ کرتے ہیں اور پرائم شوٹرز ہیں بیسیکلی۔ قتل کی کیا وجہ تھی؟ قتل کی وجہ ابھی تک جہاں کی انویسٹیگیشن پہنچی ہے وہ ایک لینڈ کا تنازع ہی تھا، اور جیسے تفتیش ہوگی وہ ہم آگے شیئر کریں گے چیزیں۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے ایس ایس پی، ان کا کہنا ہے کہ قتل کی وجہ پلاٹ کا تنازع تھا اور اس قتل میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار ملزمان نے پیسے لے کر جو ہے وہ یہ قتل کی واردات کی، مزید ان سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ جی، ایف بی آر نے اسمگلنگ کو روکنے کے لیے سی ٹی ڈی کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے کسٹم حکام کو ریڈ الرٹ جاری کر دیا۔ اس فیصلے کا مقصد کرنسی یا دوسرے قیمتی زیورات کی رقم کو جانچنا ہے۔ ایف بی آر نے اسمگلنگ کو روکنے کے لیے بڑا فیصلہ کر لیا۔ سی ٹی ڈی کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے کسٹم حکام کو ریڈ الرٹ جاری کر دیا۔ اس فیصلے کا مقصد کرنسی یا دوسرے قیمتی زیورات کی رقم کو جانچنا ہے۔ جنرل آرڈر میں کہا گیا ہے کہ کرنسی یا قیمتی زیورات میں لگنے والی رقم دہشت گردی یا منی لانڈرنگ کے لیے تو استعمال نہیں ہو رہی، جس کے تحت کلیئرنس کے وقت کرنسی اسمگلنگ اور دوسری قیمتی زیورات کی غیر قانونی طریقے سے نقل و عمل کو روکنا ہے۔ بنیادی مقصد کسٹم حکام کو اینٹی منی لانڈرنگ اور دہشت گردی فنانسنگ کو روکنے میں مدد مل سکے۔ ایف بی آر نے کہا ہے کہ سی ٹی ڈی کے ساتھ مل کر ان مشکوک افراد کو بھی فوکس کرنا ہوگا جو کسی ایسی کالعدم آرگنائزیشن سے نہ ہوں۔ اشرف خان، سٹی 21۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے نے سٹی 21 پر چلنے والی خبروں کا نوٹس لے لیا۔ ایف آئی اے کے 2 افسران کے خلاف فوری تحقیقات کا حکم دے دیا گیا۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے عبدالسلام شیخ کی جانب سے پہلی انکوائری کا حکم انسپیکٹر منصور خان محمد کے خلاف دیا گیا۔ عزیز حنیف نامی مقامی بلڈر کی شکایات پر کارپوریٹ کرائم سرکل کراچی میں تعینات انسپیکٹر کو زونل آفس کراچی رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ انسپیکٹر منصور نے اختیارات سے تجاوز کیا، بلڈر کو دھمکیاں دی۔ حکام کے مطابق ڈائریکٹر ایف آئی اے کوئٹہ کو انسپیکٹر منصور کے خلاف اختیارات کے ناجائز استعمال پر انکوائری کا کہا گیا ہے۔ دوسری کارروائی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر نبیل محبوب کو اسٹیٹ بینک سرکل کراچی سے زونل آفس تعینات کر دیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر ایڈمن ایف آئی اے کراچی کو مذکورہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے خلاف انکوائری کر کے رپورٹ جمع کرانے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ کورنگی مرتضی چورنگی کے قریب زیر تعمیر فیکٹری کی چھت گر گئی، ملبے میں دبے زخمی مزدوروں کو نکال لیا گیا۔ فیکٹری کی چھت منہدم، مزدور دب گئے۔ کورنگی مرتضی چورنگی کے قریب زیر تعمیر فیکٹری کی چھت گرنے سے متعدد مزدور زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو ادارے موقع پر پہنچے اور ریسکیو آپریشن شروع کیا گیا۔ 2 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد 9 مزدوروں کو ملبے کے نیچے سے نکالا گیا۔ ہمارے آنے سے پہلے جو ہے 5 یا 6 آدمیوں کو ریسکیو کر چکے تھے ایدی، اور ان کے ذریعے جو ہے انہوں نے بھیج دیا تھا، کیونکہ اوپر جو ہے اسٹارٹنگ کے تھے تو وہ نکل گئے، میں جو نیچے رہ گئے تھے
ان میں 2 آدمی اور ایک آدمی اور بھی ہیں جو اس میں ٹریپ ہوئے ہیں۔ SHO عوامی کالونی کے مطابق آپریشن مکمل ہونے کے بعد ٹھیکیدار کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ شبہ ہے کہ تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال کیا گیا۔ ہمارے پاس اطلاع آئی تو جو ہے نا اپنا چھت گر گئی ہے، شٹرنگ کا کام چل رہا تھا کسی فیکٹری میں، تو ہم اپنا فوری طور پر پہنچے تو دیکھا اس میں سے 6 بندے ابھی تک نکال چکے ہیں، جس میں سے 2 بندے ابھی بھی پھنسے ہوئے، جس کے لیے امدادی کام جاری ہے۔ حادثے میں زخمی ہونے والے تمام مزدوروں کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین شاہ زیب کے ہمراہ سلمان سلیم، سٹی 21۔